अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब लोग? खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। नूरुल हरमैन ट्रैवल अरसा दराज से उम्रा ज़ायरीन की खिदमत कर रहा है। 2019 में कोविड की वजह से जब उम्रा बंद हुआ तो एक सूरत हाल बरपा थी कि हरमैन शरीफैन कब खुलेंगे। अब अल्हम्दुलिल्लाह 2022 जनवरी में पाकिस्तानी उम्रा ज़ायरीन को उम्रे की हाज़िरी की इजाज़त मिली है सऊदी गवर्नमेंट की तरफ से। तो उस वक्त में और अब में बहुत ज़्यादा फ़र्क आ गया है। पहले की निस्बत अब एक करंटाइन पैकेज लगा है जो पहले ज़ायरीन को उम्रा करंटाइन करना पड़ेगा। जैसे कि हमने पिछली वीडियो में बताया था कि उम्रे की पॉलिसी अभी तक कुछ बेहतर अंदाज में सामने नहीं आई है, जिसकी वजह से नूरुल हरमैन ट्रैवल ने उम्रे के पैकेजेस नहीं बनाए। वही खदशा सही साबित हुआ और एक सऊदी गवर्नमेंट ने उम्रा करंटाइन पैकेज लगाया। अच्छा, पहले की निस्बत अब के उम्रे के पैकेज में अमाउंट में भी बहुत ज़्यादा फ़र्क आ गया है, क्योंकि पहले जो रियाल जब बंद हुआ था तो डॉलर जो था वो उस वक्त तकरीबन पाकिस्तान जो टिकट हो रही थी वो 60-70 हज़ार रुपये की हो रही थी। अब टिकट जाके तकरीबन 80 से 90 हज़ार और तकरीबन 95 हज़ार रुपये के दरमियान टिकट इस वक्त बन रही है PIA की। तो ये एक बड़ा फ़र्क है। फिर रियाल का भी फ़र्क है, डॉलर का भी, और दीगर चीज़ों में भी रेटों में फ़र्क आया। तो इसलिए उम्रे के पैकेजेस में अच्छी खासी अमाउंट में तब्दीली आई है। उम्रे की सूरत हाल में पाकिस्तान से उम्रा पर जाने वालों के लिए इंतहाई मुफीद मालूमात लेकर हाजिर हुए हैं। अल्लाह ताला हम सबको आप रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाले पाक के सदक़े अल्लाह ताला हम सबको हरमैन शरीफैन की हाज़िरी की सआदत अता फ़रमाए। एक बात हम जहन में रखेंगे कि हमें पाकिस्तान से दो तरीक़ेकार इस वक्त वाज़ेह हैं। इस वक्त एक तो वही पुराना जो हमारा तरीक़ेकार था कि हम यहाँ से जद्दा जाते थे और फिर मक्का शरीफ चले जाते थे और उम्रा करते थे। वो इस वक्त हमारे लिए इतना ज़्यादा सूदमंद साबित नहीं हो रहा है, क्योंकि हमने करंटाइन करना है जाके, और करंटाइन की सूरत हाल में जद्दा जाना हमारे लिए इतना मुफीद साबित नहीं है जितना मदीने शरीफ जाना हमारे लिए इस वक्त मुफीद शामिल है। तो इसलिए मदीने शरीफ पर ही बात करेंगे। कराची से हम PIA की फ़्लाइट के ज़रिए मदीने शरीफ उतरेंगे। पाकिस्तान से एक एंड्रॉयड मोबाइल लेके जाना आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। एंड्रॉयड मोबाइल आपको ये फ़ायदा मुहैया करेगा आपको कि जब आप मदीने शरीफ एयरपोर्ट पर उतरेंगे तो आपने वहाँ पर मोबाइल की एक सिम ख़रीदनी है। आपने मोबाइल की सिम आपको आपके वीज़े और पासपोर्ट की कॉपी पे मुहैया की जाएगी। आपका फिंगरप्रिंट लिया जाएगा, बायोमेट्रिक होगा, और आपको एक सिम आपको प्रोवाइड कर दी जाएगी। अब इस सिम से आपको इंटरनेट मुहैया हो जाएगा और एक सऊदी नंबर जनरेट कर दिया जाएगा आपको, जो तवक्कलना ऐप पर आपको रजिस्ट्रेशन में आपको मदद देगा। आपकी रजिस्ट्रेशन हो जाएगी यहाँ पर आपकी। अब ये जो तवक्कलना जो है, आपको अगर आप ज़ेन की सिम ख़रीदें, ज़ेन कंपनी की, तो ये एक अच्छी कंपनी है। इसके पैकेजेस भी अच्छे होते हैं और तकरीबन 68 रियाल की आपको ये एक अच्छे पैकेज के साथ आपको मुहैया हो जाएगी आपको ये, ठीक है। अच्छा, मोबाइल सिम ख़रीदना इसलिए ज़रूरी है आपको कि आप जब रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हाज़िरी देने के लिए जाएंगे तो आपको तवक्कलना से इजाज़त लेना ज़रूरी होगी आपके लिए। तो इसलिए, और जब आप रियाजुल जन्नह के लिए हाज़िरी के लिए, नवाफिल की इबादत की अदायगी के लिए जाएंगे तो वहाँ भी आपको इस चीज़ की ज़रूरत पड़ेगी आपको। तो इसलिए आपको वहाँ से इसके बगैर, आपको बगैर इजाज़त के आपको नवाफिल की इजाज़त नहीं मिलेगी आपको। तो लिहाजा आप ये सिम लाजमी परचेज़ कर लीजिए आप, और वहाँ जाकर हमें सऊदी शिरके की गाड़ी हमें लेगी और हमें हमारे होटल पहुँचा देगी। होटल में 4 रातें 5 दिन के लिए हमें करंटाइन करना पड़ेगा, और करंटाइन की जो सूरत हाल बनेगी वो कुछ इस तरीके से है कि हम एक चेक इन करते हुए हमारा कोविड का टेस्ट होगा, और एक हमारा टेस्ट आएगा जब हम कोविड के 4 रातें हम गुजार लेंगे तो फिर हमारे कोविड का टेस्ट होगा हमारा। तो इसी तरीके से हमारा नेगेटिव पर इंशाल्लाह ताला हमें मस्जिद नबी जाने की इजाज़त मिलेगी हमें। अब हमें जाने से पहले होटल में करंटाइन के दौरान ज़्यादा से ज़्यादा ग्राउंड फ्लोर तक हम जा सकते हैं, और होटल में इधर उधर अगर इजाज़त मिली तो घूम फिर सकते, नहीं तो कमरे तक हमें महदूद रहना पड़ेगा। इसी दौरान हमें होटल की इंतज़ामिया 3 टाइम का खाना मुहैया करेगी हमें, और इसी करंटाइन पैकेज के अंदर 2 कोविड के टेस्ट भी शामिल होंगे, जिसका जिक्र किया मैंने आपसे। अच्छा, अब हमें जब हमारा कोविड का टेस्ट हो जाएगा तो हम मस्जिद नबी पे जाने के लिए, इससे पहले हमें सऊदी कंपनी हमें एक ब्रेसलेट टाइप का एक हमें हाथ में एक ब्रेसलेट हमें देगी। हमें वही बेल्ट हमें मस्जिद नबी में जाने की सऊदी गवर्नमेंट इजाज़त देगी। उसी बेल्ट के ज़रिए मस्जिदुल हराम में जाने की इजाज़त मिलेगी हमें।
باقی نمازوں میں آپ کو اس کی توکلنا کی ضرورت نہیں ہے آپ کو، وہ آپ صرف اپنا بیڈ دکھا کے بھی جا سکتے ہیں۔ اس وقت آج کے حساب سے مسجد جو ہے عشاء کی نماز کے گھنٹے کے بعد بند کر دی جاتی ہے، اور پھر رات تہجد کی نماز کے لیے 3 بجے کھلتی ہے، اور وہ فجر کے بعد تک پھر سسٹم چلتا رہتا ہے۔ اور اس وقت جنت البقیع میں حاضری کی اجازت نہیں ہے اس وقت۔ جیسے ہی انشاءاللہ تعالیٰ لوگ باہر سے سلام ادا کرتے ہیں، آپ بھی باہر سے سلام ادا کر لیجیے۔ یہاں ہم مدینہ شریف میں اب اپنا وقت مکمل کریں گے، جو ہمیں کرنٹائن کے علاوہ جو مسجد نبوی کی جو ہمارے پیکیج میں راتیں شامل ہیں وہ۔ اچھا، یہاں ایک بات ہم یاد کر لیجیے، ذہن نشین کر لیجیے کہ جو بھی عمرے کا مکمل پیکیج ہے وہ نان ریفنڈیبل ہے۔ ایک مرتبہ کمپیوٹر سے پیکیج ایشو ہو گیا تو وہ نان ریفنڈیبل ہے، نو چینجیبل ہے، اس میں کوئی تبدیلی نہیں آ سکتی، کیونکہ پہلے ٹکٹ بنے گا، ٹکٹ کے PNR پر ہی ہمیں ایک BNR جنریٹ کیا جائے گا، اس BNR کے اندر ہی ہمارا ہوٹل، ٹرانسپورٹ، تمام چیزیں ہمیں اس انداز میں ملے گی۔ تو اس کے بعد کوئی ایسی چیز نہیں ہے جو بعد میں تبدیل ہو سکے، اس لیے اپنی صحت کا، اپنے دیگر معاملات کا خاص خیال رکھیں تاکہ آپ کسی نقصان سے بچ سکیں۔ اچھا، اب انشاءاللہ تعالیٰ ہم جب اپنے مدینہ شریف میں وقت مکمل کر لیں گے تو اب ہم مکہ شریف کے لیے جائیں گے عمرے کی سعادت کے لیے۔ یہاں پر ہمیں میقات پہ ہم عمرے کا احرام باندھیں گے، نیت کریں گے، اور انشاءاللہ تعالیٰ ہم مکہ شریف میں جا کے عمرے کے لیے۔ اب یہ جو پہلا عمرہ ہوگا یہ تشہیر کے ذریعے، ایک تشہیر عربی زبان میں یعنی کہ ہم اپنے اردو میں بات کریں تو ایک اجازت نامہ ہمیں ملے گا، اور اس اجازت نامے کے ذریعے ہمیں وہ ہمارا ٹریول ایجنٹ یعنی کہ ہم آپ کو فل کروا کے اور وہ تمام اپنی سعودی کمپنی میں جمع کرائیں گے، جس سے ہمیں عمرے کی اجازت ملے گی۔ پہلا عمرہ تو اس طریقے سے ہوگا ہمارا۔ پھر جب بھی ہم عمرہ کرنا چاہیں گے تو ایک توکلنا ایپ ہے، اس کے ذریعے اس ایپ کے ذریعے ہم جائیں گے۔ اچھا، عمرہ ہوگا اور عمرے کے بعد اب ایک نارمل روٹین میں وقت گزرے گا۔ اب یہاں سے اب آپ کی مرضی ہے، ایک عمرہ کریں، 2 کریں، 4 کریں، کوئی روک ٹوک نہیں ہے، کوئی وہ نہیں ہے، صرف اجازت لینی پڑے گی۔ توکلنا پہ آپ نے اجازت نامہ آپ نے کلک کیا، اور آپ کی ڈیٹیل اس پہ پہلے سے موجود ہے، اور آپ نے توکلنا پہ وہی ساری سسٹم ڈالا اور آپ نے اجازت لے لی۔ اسی طریقے سے اچھا، طواف کے لیے یہ معاملہ ہے کہ آپ کو بغیر سادہ کپڑوں میں طواف کے لیے جانے کی اجازت نہیں دی جا رہی ہے، وقت حاضر کے حساب سے بات کی جا رہی ہے، کل تبدیل ہو جائے تو کچھ کہہ نہیں سکتے۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ وقت حاضر کے حساب سے آپ کو اجازت لینی پڑے گی مطاف کے لیے، اور وہ اسی صورت میں ہوگی جب آپ احرام کی حالت میں ہوں گے۔ آپ کے پاس جو آپ کا فون ہوگا اس پہ اپنا وہ نمبر اپنے تمام گروپوں میں بھی آپ دے دیں گے، اپنے گروپ کے تمام لوگوں کو بھی دے دیں گے، اپنے گروپ لیڈر کو بھی دے دیں گے، تاکہ وہ آپ سے کسی بھی ناگہانی صورتحال سے آپ کے ساتھ رابطے میں رہے انشاءاللہ تعالیٰ۔ بغیر ماسک کے حرمین شریفین میں مساجد میں جانے کی بالکل بھی سعودی گورنمنٹ کی طرف سے اجازت نہیں ہے، اور ان کی طرف سے سعودی گورنمنٹ کی طرف سے یہ حکم بھی ہے کہ آپ نے ہر حال میں ماسک آپ نے استعمال کر رہا ہے، احرام کی حالت میں بھی آپ نے یہ ماسک استعمال کرنا ہے۔ تو یہ ہمارے نزدیک ایک شرعی پکڑ ہے، تو لازمی جاننے سے پہلے علماء کرام سے رابطہ کر لیجئے، اور اپنے مسلک کے مطابق علماء کرام سے معلومات لے لیجئے کہ احرام کے دوران کس حالت میں ماسک ہونا چاہیے، اور کس حالت میں اگر سعودی گورنمنٹ نے بہت زیادہ لازم کیا تو ماسک کے لیے کیا معاملات ہیں، اور پھر ایک کچھ کفارہ ادا کرنا پڑتا ہے، صدقہ وغیرہ دینا پڑتا ہے، تو وہ بھی اپنے علماء کرام سے معلوم کر کے لازمی اس حوالے سے معلومات لے لیجئے۔ یہ ساری تحریر پڑھنے کے بعد آپ کو ایسا لگے گا کہ بہت زیادہ مشکلات ہیں، لیکن ایسا نہیں ہے کیونکہ 1-2 دن میں آپ کو اس کی عادت پڑ جائے گی، اور انشاءاللہ تعالیٰ پھر سب معاملات بہتر ہو جائیں گے۔ اسی طریقے سے انشاءاللہ تعالیٰ وقت گزرے گا، وہاں پر زیارتیں بھی ہو پائیں گی، اور پھر انشاءاللہ تعالیٰ واپسی پاکستان کے لیے کووڈ کا ٹیسٹ ہوگا پاکستان واپس آنے کے لیے، اور پھر انشاءاللہ تعالیٰ کراچی کے لیے واپسی ہوگی۔ جزاک اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔